थाना गोलड़ा की हदूद में जोड़े पर तशद्दुद और काबिल एतराज वीडियो वायरल करने के मामले में एक नई पेशरफ्त सामने आई है। वाक़े में मुलव्विस मुल्ज़मान का एक और साथी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मजीद जानते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं उस्मान मुगल। जी उस्मान, आगाह कीजिएगा इस केस के बारे में क्या तफसीलात? जी बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। और मामला कुछ इस तरह है कि थाना गोला का ये इलाका है और इस इलाके के अंदर लड़के और लड़की पर बेईमाना तशद्दुद और उनकी काबिल एतराज़ वीडियो वायरल करने का मामला है। 8 माह ये पुराना मामला है और इस मामले के बाद जैसे ही ये सोशल मीडिया पर इस वीडियो को वायरल किया जाता है, टॉप ट्रेंड भी बनी रही है वीडियोस, और उस पर वज़ीर आज़म इमरान खान, आईजी इस्लामाबाद और दीगर जो मुतलका इदारे हैं वो फौरी तौर पर हरकत में आए और उन्होंने इस मामले पर नोटिस लिया और नोटिस लेकर फौरी तौर पर जो मुकदमा है वो 6 जुलाई को थाना गोल्डा में उनके जो सब इंस्पेक्टर हैं आसिम गफ्फार, उनकी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज किया जाता है और मुकदमे में 5 दफ़ात शामिल की जाती हैं। 354A, 506(2) और 341 और 509 और 34 5 दफ़ात मजमूई तौर पर इसमें शामिल की जाती हैं। और उसके बाद वीडियोस की मदद से जो मुल्ज़मान हैं उनकी शनाख्त का अमल शुरू किया गया और शनाख्त होने के बाद उस्मान मिर्ज़ा जो हैं उन्हें फौरी तौर पर गिरफ़्तार किया गया। गिरफ़्तार करने के बाद उनके जो दीगर जो साथी थे जिनकी जो शनाख्त बाद में सामने आई, जिनमें हाफिज़ अताउर रहमान और मोहम्मद फ़रहान जो हैं, उन्हें जो है वो गिरफ़्तार किया गया और गिरफ़्तार करने के बाद उन्हें मुतलका जो अदालत है, उन्हें जुडिशल मजिस्ट्रेट वक़ार हुसैन गोंदल, उनकी अदालत के अंदर इनको पेश किया गया। और जो 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड था वो पुलिस ने इब्तदाई तौर पर हासिल किया और हासिल करने के बाद उनसे जो मोबाइल फ़ोन्स थे वो बरामद किए। दीगर जो उनके जो साथी थे उनकी शनाख्त के बाद उनकी गिरफ़्तारी के लिए छापे मारे गए। जो मोबाइल फ़ोन बरामद किए गए, मोबाइल फ़ोन से काफ़ी बड़ी तादाद में जो बरहाना तस्वीर हैं, जो काबिल एतराज़ वीडियोज़ हैं मुख्तलिफ़ लोगों की, उनको जो है वो वीडियोज़ पुलिस ने कब्ज़े में ले लिया और अब उसका फ़ॉरेंसिक करवाया जाएगा। फ़ॉरेंसिक रिपोर्ट जो है वो अदालत में पेश की जाएगी। एक बड़ा इंकशाफ जो इस सारे मामले में हुआ वो ये है कि कमोबेश 13 लाख रुपए की रकम जो है मुतासरा जो लड़का और लड़की हैं इनसे वक्फे वक्फे से बरामद की गई और इन्हें कॉल्स की जाती रही, इनसे डिमांड की गई पैसों की कि हमें पैसे फराम किए जाएँ। 13 लाख रुपए की बड़ी रकम इनसे ली गई और ये मामला जो है ये 8 माह पुराना मामला है और पैसे ना मिलने की वजह से इन्होंने ये जो वीडियो थी काबिल एतराज़, इसको सोशल मीडिया पर वायरल किया। आईजी इस्लामाबाद ने नोटिस लिया। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने नोटिस लेकर आईजी इस्लामाबाद काजी जमीलुर रहमान जो उनसे रब्ता किया और उनको बताया कि तमाम तर जो मामला है उसकी मेरिट पर और शफाफ इंक्वायरी की जाए और जो मुल्ज़मान हैं उनको मिसाल बनाया जाए। और आज आईजी इस्लामाबाद काजी जमीलुर रहमान को वज़ीर आज़म हाउस तलब किया और पेश रफ्त के हवाले से आईजी इस्लामाबाद ने वज़ीर आज़म इमरान खान को भी आगाह किया। जो 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड था, 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने के बाद आज जो एक मरतबा फिर जो मुल्ज़मान हैं उन्हें दोबारा अदालत में पेश किया गया। उसमें उस्मान मिर्ज़ा, हाफिज़ अताउर रहमान और फ़रहान, ये 3 जो मुल्ज़मान थे इनको आज जुडिशल मजिस्ट्रेट वक़ार हुसैन गोंदल की अदालत में पेश किया गया। और एक बड़ा जो लम्हा फ़िक्रिया था कि कचहरी में आने वाले ये जो मुल्ज़मान थे इनकी जानिब से सहाफ़ियों को भी धमकियाँ दी गई। और उस हवाले से जो हाई कोर्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन के सदर हैं साकिब बशीर, वो अदालत के अंदर पेश हुए। उन्होंने अदालत को बताया कि मुल्ज़मान इतने बासर हैं कि वो अदालत के अंदर खड़े होकर साफ़ियों को धमकियाँ दे रहे हैं, जिस पर अदालत ने बताया कि एसएचओ खुद जो है वो सिक्योरिटी के तमाम तर इंतजाम संभालें। उन्होंने एसएचओ को हदायत जारी की कि वो फौरी तौर पर जो है वो उनको एसएचओ को तलब किया और बताया कि इस मामले को देखा जाए और ज़्यादातर जो केसेस थे उन केसेस को मुलतवी कर दिया गया। और अब से कुछ देर कबल थाना गोल्डा ने एक मरतबा फिर बड़ी और कामयाब एक और कार्रवाई की और उसी कार्रवाई के अंदर वाक़े में मुलविस जो मुल्ज़मान हैं, जो मरकज़ी मुल्ज़िम है मोहम्मद उस्मान मिर्ज़ा, उसके जो एक और करीबी साथी है जिसका नाम बिलाल मुरव्वत है, उसको पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया और पुलिस ने उसके कब्ज़े से भी मोबाइल फ़ोन जो है वो हासिल कर लिया। अब तक अगर देखा जाए तो मजमूई तौर पर उस्मान मिर्ज़ा, फ़रहान, हाफिज़ अताउर रहमान, बिलाल मुरव्वत समेत एक और इनका एक साथी था जिसका नाम था अदारस क्यूम बट, उसको भी पुलिस ने गिरफ्तार कर ली है। आज फिर एक मरतबा इब्तदाई तौर पर इनके के लिए अदालत ने जो रिमांड था वो 2 रोज़ा रिमांड पर थाना गोल्डा पुलिस की हिरासत में दिया था। आज इनको अदालत जब दोबारा पेश किया गया तो अदालत ने 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर इनको एक मरतबा फिर पुलिस के हवाले कर दिए। और इनका जो साथी था
ادارس قیوم بٹ، اس کو گزشتہ روز پولیس نے عدالت طلب کیا تھا، اس کا بھی 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ہے، اسے 12 جولائی کو عدالت پیش کیا جائے گا۔ اب مجموعی طور پر جو گرفتار ہونے والے ملزمان ہیں ان کی تعداد ہو چکی ہے 5 ملزمان ہیں جو اس سارے معاملے میں، اس سارے واقعے کے اندر ملوث ہیں، اور پولیس نے اب مزید جو پیسے لینے کی، بتا لینے کی جو دفعات ہیں ان کو ایف آئی آر میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور فوری طور پر آئی جی اسلام آباد قاضی جمیل الرحمان انہوں نے ایس ایس پی انویسٹیگیشن جو ہے ان کو ہدایات دی، اور ڈی اے جی انویسٹیگیشن عطا الرحمان جو ہے انہیں فوری طور پر متاثرہ لڑکی جو ہے اس سے اور متاثرہ لڑکے سے انہوں نے باقاعدہ خود آج ملاقات کی، اور ملاقات کر کے انہوں نے ان کو یقین دہانی کروائی کہ انہیں انصاف فراہم کیا جائے گا۔ سوشل میڈیا پر عثمان مرزا کو لے کر ایک بڑا طوفان برپا رہا، بڑی تنقید کی زد میں رہے، اور ہونا بھی ایسے ہی چاہیے کہ انہوں نے جس طرح کی ایک حرکت کی، ایک بھوچال پیدا ہوا، اور اس حوالے سے کئی ویڈیوز، کئی بارانہ تصاویر جو ہے وہ پولیس نے برآمد کر لی ہیں۔ متاثرہ جتنے لوگ ہیں سب سے پولیس رابطہ کرے گی، اور الگ الگ جو مقدمات ہیں وہ درج کیے جائیں گے۔ اور اس میں ایک حیران کن بات یہ کہ جو عثمان مرزا ہیں، عثمان مرزا نے گرفتاری سے قبل ایک ویڈیو وائرل کی جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ ان کی ضمانت کنفرم ہو چکی ہے، کچھ کمزور لوگوں نے ان کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا اور اب اس مقدمے سے وہ بری ہو چکے ہیں۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ یہ مقدمہ ان کے خلاف تھانہ سیالہ میں درج ہوا تھا۔ تھانہ سیالہ پولیس نے دھمکیاں دینے اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دینے اور دھمکی امیز کالز کرنے پر یہ مقدمہ جو ہے وہ تھانہ سیالہ پولیس نے درج کیا تھا۔ یہ ضمانت جو جس کی ویڈیو وائرل ہوئی یہ اس مقدمے کی ویڈیو تھی جس کے بعد، جس کی ضمانت کنفرم ہونے کے بعد انہوں نے یہ جو ہے نا وہ کچہری سے بنائی اور اس کو وائرل کر دیا۔ ابھی یہ 5 ملزمان جو ہیں وہ پولیس کی حراست میں ہیں، اور اس حوالے سے جو ایس پی صدر زون ہیں امجد فاروق بٹر، انہوں نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ یہ گرفتار ہونے والا جو ایک ان کا اور ساتھی تھا بلال مروت، وہ پولیس کی حراست میں ہے، لیکن سنگین جو ہے وہ نوعیت اختیار کر چکا ہے یہ معاملہ، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان نے اس پر نوٹس لے لیا، اور آج جو ہے وہ ایک اہم بیٹھک بھی ہوئی جس میں تمام تر فیصلے کیے گئے کہ 1 ماہ کے دوران اس سارے معاملے کو، اس سارے کیس کو متقن انجام تک پہنچایا جائے گا، اور جو ملزمان ہیں انہیں مثال بنایا جائے گا، اور فوری طور پر جو متاثرہ جو لڑکا ہے، جو لڑکی ہیں، انہیں انصاف فراہم کیا جائے گا، کیونکہ ویڈیو کے اندر انہوں نے آزادانہ اسلحے کا استعمال کیا، ان پر تشدد کیا، ان کو بے لباس کیا، اور مبینہ جو ایک اور بڑی ایک وجہ تھی کہ مبینہ زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ابھی تک اس طرح کا کوئی جو ہے وہ ثبوت نہیں ملا کہ ملزمان کی جانب سے خاتون کے ساتھ زیادتی بھی کی گئی، ایسا کوئی ثبوت نہیں ملا، لیکن ساری جو ویڈیوز تھی وہ قبضے میں لے لی گئی ہے، ان کا فرانزک کروایا جائے گا، فرانزک رپورٹ جو ہے وہ عدالت کے اندر پیش کی جائے گی۔ 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ملزمان کو آج ایک مرتبہ پھر پولیس کے حوالے کر دیا گیا، کیونکہ جو ان کے وکلا ہیں، وکلا کی جانب سے جو جسمانی ریمانڈ ہے اس میں مزید توسیع کی مخالفت کی گئی، اور بتایا گیا کہ جوڈیشل کر کے ان کو جیل بھیجا جائے، لیکن جو تفتیشی آفیسر ہیں انہوں نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ویڈیوز اور تصاویریں جو ہے وہ برآمد کر لی گئی ہیں، مزید ابھی اس کی تحقیقات جو ہے وہ کی جائیں گی، اور مزید جسمانی ریمانڈ دیا جس پر عدالت نے 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ان کا منظور کیا، اور منظور کرنے کے بعد انہیں پولیس کے حوالے کر دیا۔ اب مزید سنسنی خیز انکشافات جو ہے ان کی توقع کی جا رہی ہے کہ اب مزید کچھ حقائق جو ہیں وہ سامنے آئیں گے، لیکن دوسری جانب جو پولیس کے اعلیٰ افسران ہیں، جو قانون دان ہیں، ان کی جانب سے بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ فیصلہ 1 ماہ کے اندر کیا جائے گا، اور وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر اس کو جو ہے وہ مثال بنایا جائے گا اس کیس کو، اور پولیس اب ان لوگوں کی تلاش میں ہے جو عثمان مرزا اور ان کے جو ساتھی ہیں، جن میں فرحان، حافظ عطا الرحمان، بلال مروت یا ادارس بٹ جو ہیں، ان کی اگر کچھ اس سے پہلے بھی ان لوگوں نے شہریوں کو اگر بلیک میل کیا تو وہ فوری طور پر پولیس سے رابطہ کریں گے اور ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں گے، لیکن پولیس نے ایک اچھا قدم یہ اٹھایا کہ لڑکے اور لڑکی کو پلس پوائنٹ دیا، ان کی مزید جو عزت ہے اس کو محفوظ بناتے ہوئے اسٹیٹ کی مدیت میں، یعنی ریاست کی مدیت میں یہ مقدمہ درج کیا گیا، اور عاصم غفار ہیں سب انسپکٹر جن کی مدیت میں تھانہ گولڈا پولیس نے مقدمہ درج کیا ہے۔ اب 4 دن کے بعد مزید انہیں جو ہے وہ جو متعلقہ عدالت ہے اس میں پیش کیا جائے گا۔ جی